बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पहले जो हम जिस टॉपिक को बयान कर रहे थे, मैं उसी को ये मेरी तीसरी वीडियो होगी, तीसरी किस्त होगी, उसको आगे लेकर चलते हैं। इसमें है कि मौत की आरज़ू और तौबा। तो आजमाइश खा कितनी सख्त क्यों ना हो, मुसलमान को मौत की आरज़ू करने से रोका गया है ताकि वह अपनी ज़िंदगी को गनीमत समझते हुए अपना दामन ज़्यादा से ज़्यादा नेकियों से भर ले, और अगर बद अमल है तो शायद इसे तौबा की तौफीक मिल जाए और इस तरह उम्र का इजाफ़ा इसके लिए खैर का बायस हो, क्योंकि मौत अमल और तौबा दोनों का दरवाज़ा बंद कर देती है। अब देखें कि अगर इंसान, कई होते हैं तकलीफ़ अल्लाह की तरफ से आती है, अल्लाह आजमाइश में डालता है, तो उस वक़्त आपको ये नहीं चाहिए कि तकलीफ़ आ गई है तो मौत की आरज़ू करना शुरू कर दे। तो ये चीज़ से अल्लाह ताला ने मना फरमाया है, क्योंकि इसमें यह हो सकता है कि आपको जितना ज़्यादा और टाइम मिलेगा आप उतनी ज़्यादा और इबादत कर सकते हैं, और उसी के दौरान अगर आप एक बंदा बुरे अमल कर रहा है तो उसको तौबा की तौफीक हो सकती है। इसलिए कि इस ज़िंदगी के बारे में ऐसे अल्फाज करने से मना फरमाया गया है। सैयदना उनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स किसी तकलीफ़ या मर्ज़ की वजह से जो इसे पहुँचे तंग आकर मौत की आरज़ू हरगिज़ न करे। अगर इसने ज़रूर ही करना है तो ये अल्फाज कहे, ऐ अल्लाह मुझे इस वक्त तक ज़िंदा रखना जब तक ज़िंदगी मेरे लिए बेहतर है, और मुझे मौत इस वक्त देना जब मौत मेरे लिए बेहतर हो। इसमें भी वाज़ेह तौर पर अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मुझे या अल्लाह उस वक्त तक ज़िंदा रखना जब तक मेरी ज़िंदगी मेरे लिए बेहतर हो, मौत उस वक्त देना जब मौत मेरे लिए बेहतर हो। तो हमें इन अहकामात जो कुरान के हैं, कुरान के बाद फिर ये है कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें हुक्म दिया है अहदीस की सूरत में, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी अहदीस आगे जो पहुँचाएगा उसके लिए मेरे ऊपर वाजिब हो जाता है कि मैं क़यामत वाले दिन और उस बंदे की जो है ना अल्लाह ताला से सिफारिश करूँगा, शफात करूँगा। तो ये कितनी हमारे लिए बरकत की बात है कि अल्लाह के नबी हमारे लिए जो है ना मौत की आगाही और पेशीन गोई। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरज़ुल मौत में अपनी बेटी सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बुलाया। बीमारी की कमज़ोरी की वजह से आहिस्ता से पहले कुछ कहा तो वो रोने लग गई। जब वो, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त बहुत ही कमज़ोर थे, बुखार और बीमारी की हालत में थे, तो आहिस्ता से अपनी बेटी से कुछ कहा तो वो रोने लग गई। फिर इनको करीब बुलाकर दोबारा कुछ कहा तो वो हंस पड़ी। सैयद आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद एक मरतबा मैंने सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से दरियाफ़्त किया कि ये क्या बात थी जिस पर पहले आप रो दी फिर खुश हो गई। उन्होंने बताया कि पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इस बीमारी से बचने वाला नहीं हूँ, यानी अपनी बीमारी के बारे में बताया तो मैं रो पड़ी कि मैं रोने लग गई। फिर चुपके से मुझको ये फरमाया कि मेरे अहले बैत में से सबसे पहले आप मेरे पास आओगी, तो इस वक्त मैं हंसने लगी। बुखारी शरीफ में रवायत है। तो आप देखें कि बेटी होने की हैसियत से पहले वो अपने वालिद का जब सुना कि वो इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे तो वो रो पड़ी, और जब उनको खुशखबरी दी कि आप अहले बैत में सबसे पहले मेरे पास आएंगी तो फिर वो खुश हो गई। तो अल्लाह के नबी ने हमें अब हमारी ज़िंदगी के बारे में और अल्लाह ताला के अहकामात कोई ऐसे नहीं छोड़े हैं कि उन्होंने बयान ना कर दिए हों। तो इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम गैर ज़रूरी जो है ना ये पढ़ जाते हैं कि जी जिनको वाक़यात को 100 साल 2 साल गुज़र के हैं उनको तब्दील करने की कोशिश करते हैं। तो हमें सिर्फ महदूद रखना ये कुरान पाक और अल्लाह का हुक्म और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, कहीं आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। अगर हम शिरक और बिद्दत से दूर रहेंगे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर चलते रहेंगे, उससे दाएं बाएं नहीं होंगे कि जी फ़लाँ मुर्शद ने कहा है, पीर ने कहा है। ये नहीं कि मैं, ये जो हकीकत है कि हमें जब अल्लाह के नबी हमारे लिए सब कुछ बता के चले कि हमें क्यों गैर ज़रूरी तौर पर बिदअत में पढ़ना चाहिए, क्योंकि उन्हीं के तुफ़ैल
ہمیں شفاعت کا بھی موقع ملے گا، تو اس لیے اللہ کے نبی بھی ہم پہ خوش ہوں گے، اللہ بھی خوش ہوگا، اور حوض کوثر پہ اللہ کے نبی کے ہاتھ سے ہمیں پانی پینے کے لیے ملے گا۔ موت کا مقام، کس کو کس مقام پر موت آئے گی، اللہ تعالیٰ اس بارے میں ارشاد فرماتے ہیں۔ یہ سورۃ لقمان کی آیت نمبر 34 ہے۔ کوئی متنفس نہیں جانتا کہ کس سرزمین میں سے موت آئے گی، اس کو پتہ نہیں ہے کہ کہیں پہ وہ کس جگہ پہ مرے گا، بے شک اللہ تعالیٰ ہی بہتر جاننے والا باخبر ہے۔ جہاں موت آ جائے گی وہاں سے بچنا محال ہے۔ قرآن مجید میں ایک اور جگہ فرمایا، سورۃ نساء آیت نمبر 78، تم جہاں کہیں بھی ہو موت تمہیں آ پکڑے گی، اگرچہ تم مضبوط قلعوں میں ہو۔ آپ دیکھیں کہ آپ قلعے کے اندر ہیں، جہاز جدھر بھی ہیں، تو موت جو ہے نا اس سے انسان نہیں بھاگ سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو خاص مقام پر فوت کرنے کا فیصلہ فرماتے ہیں تو اس کے لیے وہاں کوئی ضرورت پیدا کریں۔ مقصد یہ ہے کہ ایک شخص بیٹھا ہوا ہے کراچی کے اندر، تو لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی موت کہیں کسی اور جگہ پہ مقرر کر دیا، تو اللہ تعالیٰ اس کو وہیں پہ لے جائے گا۔ اگر کراچی والا بیٹھا ہوا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ نے موت دینی ہے لاہور کے اندر، تو وہ کسی ذریعے سے جو اس کے کام کے سلسلے میں یا کسی وجہ سے وہاں چلا جائے گا، وہاں اس کو موت آ جائے گی۔ پردیس میں وفات، سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص مدینہ میں فوت ہوا جو مدینہ ہی کی پیدائش تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر نماز پڑھی، پھر فرمایا اچھا ہوتا جو وہ دوسرے ملک میں مرتا۔ ایک شخص نے عرض کیا، کیوں یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی اپنی پیدائش کے مقام کے بعد دوسرے ملک میں مرے تو اس پیدائش کے مقام سے لے کر موت کے مقام تک اس کو جنت میں مزید جگہ دی جائے گی۔ آپ دیکھیں کہ ابن ماجہ نے روایت کیا کہ اگر ایک شخص جو ہے نا وہ یہاں پاکستان کا رہنے والا ہے، اس کو موت سعودی عرب میں آتی ہے، تو اندازہ لگائیں کہ پاکستان کا اور سعودی عرب کا جو فاصلہ ہے کلومیٹر کے اندر، اس کو اللہ تعالیٰ یہاں سے لے کر وہ جنت میں سعودی عرب تک کا جو فاصلہ ہے اس میں اتنی وسیع جگہ دے دے گا جنت کے اندر۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کتنے ہزار جو ہے نا میل ہوگی۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے لیکن ہماری لوگ ہیں کہ وہ کوشش کرتے ہیں کہ جی سعودی عرب میں فوت ہوئے تو واپس لے کے میت کو آتے ہیں، تو جہاں بلکہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا جو پاک جگہ ہیں وہ مدینہ، مکہ، اور وہاں پہ اگر انسان کو موت آتی ہے تو کوشش کرے کہ وہاں پہ دفن کر دیا جائے، کیونکہ سب نے وہیں پہ جا کے اکٹھے ہونا ہے قیامت والے دن۔ تو کیونکہ ایک دو دن کے لیے ہوتا ہے کہ انسان ادھر آ کے جی اپنے آبائی قبرستان میں، تو وہاں پہ دفنانا شرعی لحاظ سے بھی اچھا ہے جو ہے نا۔ تو آپ کوشش کریں کہ جو اللہ کے نبی نے حکم دیا اس پہ عمل ہم کریں۔ بابرکت مقام پر موت اور دفن کی آرزو، ایسی آرزو رکھنا کہ کسی بابرکت سرزمین یا مقدس مقام مثلاً بیت المقدس کے قریب، حرمین شریفین، ریاض الجنہ میں موت آئے، اور یا جنت البقیع اور جنت معلیٰ میں سے کہیں دفن وہ درست ہے، بخاری شریف۔ تو یہ میں نے پہلے بتایا ہے کہ ان جگہوں کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ کو اگر آپ آرزو رکھتے ہیں یا آپ کو وہاں پہ موت آتی ہے، بیت المقدس میں، حرمین شریف ہیں، ریاض الجنہ اور جنت البقیع اور جنت معلیٰ، تو آپ دیکھیں کہ وہاں پہ جو ہوتے ہیں وہ خوش قسمت لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسا اچھا مقام چنا ہے۔ قیامت کی تیاری، سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک عرابی دیہاتی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا قیامت کب ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے اس کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے؟ رابی نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، ان کے دیے ہوئے احکام کی اطاعت و فرما برداری۔ اس نے بھی کہا کہ آپ کے احکام اور حکام کی اطاعت اور فرما برداری۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تم انہی کے ساتھ ہوگے جن سے تم محبت رکھی ہے، یعنی آپ ہمارے ساتھ ہوں گے جنت میں۔ تو کوشش کریں کہ جب اللہ تعالیٰ کے نبی نے، اللہ نے ہمارے لیے اتنے واحد ابھی یہ جو بتایا ہے کہ جی ان جگہوں پہ جو ہے نا آرزو رکھا کریں، تو وہ خوش قسمت ہیں کہ وہاں فوت ہوتے ہیں، پھر ان کو ان کے رشتہ دار وہاں سے اٹھا کے ادھر لے آتے ہیں۔ تو کائنڈلی جو ہے نا
मेन मकसद ये है कि जब इंसान शिरक से दूर रहेगा और सुन्नत के नज़दीक रहेगा, कुरान पाक पढ़ेगा, अल्लाह के हुक्म को अकाम लाएगा और नबी की सुन्नत के मुताबिक चलेगा, तो ज़िंदगी में उसको कोई परेशानी नहीं होगी और इंशाअल्लाह जन्नत में अल्लाह के नबी की शफात उसके लिए वाजिब होगी। तो मैंने आपसे बयान किया है, तो मेरी तो आपसे गुजारिश है कि मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि ये दीनी प्रोग्राम है, इसमें जितने ज़्यादा व्यूअर होंगे या सब्सक्राइबर होंगे, तो सिर्फ ये होता है कि मैं जब देखता हूँ कि जी वो एक खातून है अलीज़ा सैर कि उस पे प्रोग्राम में लाखों लोग जो है ना, और उसके बारे में फिर गंदा वीडियो चल रही होती हैं, तो खुदारा को दीनी प्रोग्राम को भी देख लिया करें, ताकि ये सही वजह है कि हमारे मुल्क के अंदर मुल्क पे जो आफात चल रही हैं, जहाँ आजमाइशें आई हुई हैं, अल्लाह इन सब से हमें बचाए। सियासतदानों को जो है ना आपस में मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए, हमारे हुक्मरानों को प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की हिम्मत तौफीक दे, और गरीबों का ख्याल रखें। बहुत महंगाई है, जीना जो है ना मुश्किल होता जाता है गरीब के लिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे हुक्मरान भी को अपने तर्ज़ अमल को ठीक करेंगे। मैं आपके लिए दुआ करता हूँ, आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।